अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, दोस्तों और साथी नाजरीन, इस हफ्ते के फ़िक्र नज़र प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। सभी लोग जानते हैं कि उर्दू सहाफ़त के 200 साल हुए हैं। मैं ये कह दूं कि उर्दू ज़बान हिंदुस्तान की ज़बान है और उर्दू सहाफ़त की अगर बात करें तो उर्दू सहाफ़त की बुनियाद अगर देखेंगे तो 1822 में पंडित हरिहर दत्ता ने पहले उर्दू अखबार जान जहां नुमा कलकत्ता से इसको शाये किया था। हरिहर दत्ता उस वक्त ईस्ट इंडिया कंपनी में मुलाजिम थे। इस अखबार के बाद से ये कहा जाता है कि लिंग्विस्टिक जर्नलिज्म या लिसानी सहाफ़त का जो दाखिला हुआ था हिंदुस्तान में, इसलिए कि उस वक्त अंग्रेज़ी और बंगाली अखबारात ही हिंदुस्तान में रहा करते थे। इस अखबार के बाद से कहा जाता है कि लिसानी हिंदुस्तान या लिसानी सहाफ़त का आगाज़ हुआ था। सुखलाल इस अखबार के एडिटर थे, दोनों ही गैर मुस्लिम थे। तो उर्दू को ये कहा जा सकता है कि उर्दू हिंदुस्तान की ज़बान है। तो मैं समझता हूँ कि ये काफ़ी है इस बात को बताने के लिए कि उर्दू हिंदुस्तान में पली और बड़ी भी हुई। और उर्दू ज़बान की अगर हम बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा उर्दू ज़बान का नुकसान हुआ था पाकिस्तान के बनने के बाद। जब पाकिस्तान ने उर्दू को अपनी सरकारी ज़बान बनाया तो यहाँ पर हिंदुस्तान में पैदा होने वाली और पली और बड़ी होने वाली ज़बान को जो नुकसान हुआ था पाकिस्तान की इस हरकत से, मैं समझता हूँ कि वो सबसे बड़ा नुकसान था उर्दू ज़बान का। और जब पाकिस्तान ने उर्दू को सरकारी ज़बान बना तो लिया था, लेकिन वहाँ पे पंजाबी का गलबा था और उर्दू पंजाबी के मातहत होकर रह गई। इसके साथ साथ उर्दू सहाफ़त में एक और चीज़ थी। 1937 में मौलवी बाखर ने दिल्ली उर्दू अखबार का इजरा किया था। मौलवी बाखर मौलाना मोहम्मद हसन आज़ाद के बेटे थे और मौलवी बाखर के लिखे जाने वाले इदारिये और जो ख़बरें शाये होती थी वो इतनी ज़्यादा अंग्रेज़ों को परेशान कुन थी कि मौलवी बाखर इसीलिए शायद वो पहले उर्दू के सहाफ़ी थे जिन्हें तोप पर बांध कर शहीद कर दिया गया था। उर्दू ज़बान ने इनक़िलाब ज़िंदाबाद का नारा भी दिया था। वैसे उर्दू अखबारात से कई लोगों को शिकायत है, लोगों को तनक़ीद करने की भी जो आदत होती है या तनक़ीद करते हैं, तनक़ीद बराए तामीर भी हो सकती है, लेकिन उमूमन ये शिकायत रहती है कि उर्दू अखबारात अंग्रेज़ी अखबारात की तरह या दीगर ज़बानों की अखबारात की तरह वो सब नहीं होता उर्दू अखबार में जो दूसरे अखबारात में होता है। सिर्फ़ उर्दू मुसलमान और वक्फ़ बोर्ड या उर्दू एकेडमी की बात करते हैं उर्दू अखबारात, ये उमूमन कहा जाता है। जबकि मैं उन लोगों को ये बताता चलूँ कि उर्दू अखबारात अपने मसाइल से लड़ते हुए जिन नामसाइब हालात के बावजूद भी किसी भी ज़बान के अखबारात से ज़्यादा ज़िम्मेदार, बामक़सद और जुर्रत का इज़हार करते हैं, ये कहीं पर आपको दूसरे अखबारात में नहीं मिलता। कौम की बात जब आती है तो किसी भी पार्टी का कितना ही बड़ा ही लीडर क्यों ना हो, पार्टी को वोट वो नहीं दिलवा सकता जैसा कि अखबारात दिला सकते हैं। या अखबारात जो अपने क़ारीन को जिस तरह उनकी जहन साजी करते हैं, इसमें उर्दू अखबार काफ़ी हद तक कामयाब हुआ है। तो मैं ये ज़रूर कहूँगा कि उर्दू अखबारात सहाफ़त के साथ साथ क़यादत की भी ज़िम्मेदारी निभाते आए हैं और निभाते रहेंगे। अगर हम हैदराबाद की ही बात करें तो मैं यहाँ ये बात ज़रूर कहूँगा कि चाहे वो सियासत हो, रहनुमाए दक्कन हो या मुनसिफ हो, का अभी भी इन तीन अखबारात का इतना दबदबा है कि वो हुकूमत को और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अगर हैदराबाद की पार्टी है तो उनको डरा भी सकते हैं, धमका भी सकते हैं। इसलिए कि मैं ये बात का दावा इसलिए कहूँगा कि 1996 में मुझे याद है कि 1996 के पार्लियामेंट इलेक्शन के वक्त जब मजलिस और बीजेपी के दरमियान में जब सख्त मुकाबला दरपेश था, तो उस वक्त महबूब हुसैन जिगर साहब ने एडिटोरियल में आकर उन्होंने ये कहा था कि अगर बीजेपी जीत जाएगी तो ये बहुत मुसलमानों के लिए बहुत बुरा वक्त आ जा सकता है। तो सियासत ने तमाम हदों को पार करते हुए ओवैसी साहब का भरपूर साथ दिया था और इलेक्शन के जब नतीजे आए तो 35,000 या 36,000 के करीब में वहाँ से मजलिस जीत गई थी बदम्बाल रेड्डी से। तो ओवैसी साहब जीतने के बाद
सियासत दफ्तर को आकर हर एक सियासत के मुलाजिमिन से मिलकर शुक्रिया अदा किए थे। अभी भी मैं ये कहूँगा कि अभी भी अगर बोगसिंग रुक जाती है तो असदुद्दीन ओवैसी को सिर्फ सहाफ़ती बचा सकती है, इसलिए कि अवाम ने वोट डालने का जो रुझान था वो छोड़कर कई एक ज़माना हो गया कि अवाम ख़ास तौर पे पुराने शहर के अवाम निकल के वोट डालते हैं। कम लोग हैं जो वोट डालते हैं, बाकी ज़्यादा बोगसिंग होती है, इसीलिए यहाँ पे इलेक्शन अलग हो जाता है। तारीख़ में अगर जाएंगे तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 1961 में ऑन रिकॉर्ड ये बात कही थी कि हिंदुस्तान में 415 उर्दू अखबारात हिंदुस्तान से निकलते हैं, लेकिन उसकी तादाद घट गई थी। 70 अखबारात हिंदुस्तान को छोड़कर पाकिस्तान चले गए थे, तो ये तादाद घटकर 345 हो गई थी। लेकिन आज रजिस्ट्रार ऑफ न्यूज़पेपर्स इंडिया के अगर हम एदाद व शुमार को देखेंगे तो 1932 ऐसे उर्दू अखबारात हैं पूरे हिंदुस्तान में शाये होने वाले। 1932 उर्दू अखबारात हैं, मतलब अखबारात इन द सेंस कि मैं रोज़नामों की बात नहीं कर रहा हूँ, जो पूरे मिलाकर 1932 जरायद उर्दू के अखबारात, रसायल, माहनामे, 15 रोज़ा ये शाये होते हैं। 1231 उसमें रोज़नामे हैं, 488 वीकली हैं और 77 फोर्टनाइटली हैं। 103 मंथली मैगजीन्स शाये होते हैं, 18 मैगजीन्स क्वार्टरली हैं और 15 दीगर पीरियडिकल्स हैं जो वक्तन फ़ौक्तन शाये होते हैं। यूपी आज भी रजिस्ट्रेशन के हिसाब से देखेंगे तो 852 अखबारात उत्तर प्रदेश से निकलते हैं, 211 अखबारात तकरीबन दिल्ली से निकलते हैं, 180 के करीब अखबारात तेलंगाना से निकलते हैं। कश्मीर का जिक्र कर दूं कि कश्मीर में सरकारी ज़बान उर्दू होने से 145 उर्दू अखबारात कश्मीर से निकलते हैं और 106 अखबारात आंध्र प्रदेश से आज भी निकलते हैं। 1932 अखबारात, जरीदे, रसायल जो भी हैं उनकी पढ़ने वालों की कुल तादाद अगर देखेंगे, ये भी सरकारी एदाद व शुमार है। RNI में जो हिसाबात जमा किए जाते हैं उसकी बिना पर बात कर रहा हूँ कि 3,06,93,330 ख़ारईन आज भी उर्दू अखबारात का मुताला करते हैं। ये बात सरकार की है, मैं इसमें कोई ज़्यादा ऊंच नीच या कुछ भी नहीं, जो फिगर्स की बात है, ऑफिशियल जो बात है, इसकी बात कर रहा हूँ। कभी लखनऊ उर्दू का मरकज़ हुआ करता था, फिर ये आहिस्ता आहिस्ता लखनऊ से मुंतकिल हुआ कलकत्ता की तरफ, फिर ये दिल्ली की तरफ आ गया। लेकिन मैं आज फ़ख्र के साथ और इस दावे के साथ ये बात कह सकता हूँ कि आज चाहे उर्दू का मरकज़ हो, उर्दू सहाफ़त का मरकज़ हो या मुसलमानों का मरकज़ हो, डेक्कन प्लेटो जो है हैदराबाद का या साउथ इंडिया में जो डेक्कन प्लेटो की बात आती है, वो आज भी उर्दू अखबारात, उर्दू ज़बान और मुसलमानों का मरकज़ है। बक़ौल अकबर इलाहाबादी के, खींचो न कमानों को, न तलवार निकालो, जब तोप मुकाबिल हो तो अखबार निकालो। और शायद ये जो अकबर इलाहाबादी की बात है वो नेपोलियन बोनापार्ट की उस जुमले के साथ मेल खाती है जहाँ पे नेपोलियन ने कहा था कि मुझे 3 अखबारात से जितना डर लगता है 1,00,000 बैनेट जो होती है, जो बंदूक होती है जिसको आगे तलवार लगी हुई होती है, उससे भी डर मुझे नहीं होता। तो 3 अखबारात से डर जितना लगता है 1,00,000 बंदूकों से भी डर नहीं लगता। तो मैं समझता हूँ कि ये बात थी, है और इंशाअल्लाह ताला ये बात रहेगी कि चाहे वो उर्दू सहाफ़त हो, तेलुगु सहाफ़त हो, अंग्रेज़ी सहाफ़त हो, इसमें सहाफ़त से जितना लीडरशिप को या वक्त हुकूमत को जो डर लगता है वो बात इंशाअल्लाह ताला क़ायम रहेगी। ये सहाफ़त की बुनियादी उसूल है। हुकूमत सेक्युलर हो या फ़िरक़ा परस्त हो, इससे अलहदा होकर उर्दू अखबारात के ऊपर जो तनक़ीद होती है उसमें अगर हम देखेंगे तो क्या उर्दू सहाफ़त अपनी फ़र्ज़ मनसबी की अंजामदही में कामयाब हुई है या नहीं। ये कुछ सवालात ऐसे हैं जिसका जवाब हाँ भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है इसमें, लेकिन ये सवालात ज़रूर हैं जो तनक़ीद करने वालों ने उठाए हैं और तनक़ीद को किस हद तक हम पूरा किए हैं ये अवाम या ख़ारईन इसका जायज़ा ले सकती है और इस पर फ़ैसला कर सकती है। क्या हम ख़ारईन को बाशऊर बनाए हैं या नहीं। उर्दू अखबारात थी या उर्दू सहाफ़त की बात हो रही है,
تو عوام کے جو بنیادی حقوق ہیں اس سے کیا ہم انہیں واقف کروانے میں کامیاب ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہیں؟ دستور اور انسانی حقوق کو ہم خاری تک پہنچائے ہیں یا نہیں ہوئے؟ خیر یہ ایسے سوال ہیں، میں نے جیسا کہا کہ اس کا جواب مکمل طور پہ ہاں ہو سکتا ہے یا مکمل طور پر نہ ہو سکتا ہے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہاں کچھ حد تک ہم کامیاب ہوئے ہیں۔ ہمارے پریشانیوں کے باوجود بھی اردو صحافت یا اردو اخبارات کہیں نہ کہیں خارئین کو جوڑنے میں، خارئین کی مدد کرنے میں، یا خارئین کے پریشانیوں کو حکومت تک یا ایوانوں تک پہنچانے میں کہیں نہ کہیں تو کامیاب ہوئے ہیں۔ یقیناً آزادی کے ٹائم پہ اردو اخبارات کے اداریوں میں اگر طوطا مینا کی بھی کہانی لکھی جاتی تھی تو اس میں جو پوشیدہ میسیج ہوتا تھا اس سے انگریز کافی حد تک یا انگریزوں کی نیند کافی حد تک اڑ جاتی تھی۔ آج اردو صحافت کے ساتھ ساتھ ملک بھی انگریزوں کی غلامی کے دور جیسی صورتحال سے گزر رہا ہے۔ بقول نوجوت سنگھ سدھو کے اگر سدھو کی بات کریں گے تو گورے انگریز ہندوستان کو مذہب کے نام پر تقسیم کیا کرتے تھے، آج کالے انگریز ہندوستان کو پھر سے وہی کام میں تقسیم کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ اردو صحافت کو سیاسی مذہبی خبریں چھوڑ کر یا سیاسی مذہبی خبروں کے ساتھ ساتھ آج کے جو جدید زمانے کے جو حالات ہیں، جو تقاضے ہیں خاری کے، چاہے وہ سائنسی میدان ہو، آئی ٹی کا میدان ہو، طب کا معاملہ ہو، یا بائیو ٹیکنالوجی اور نینو ٹیکنالوجی یا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی رپورٹ جو ہوتی ہیں، اس قسم کو شامل کرنا ہوگا تاکہ ہم خاری کو، جو ہم اگر عموماً دیکھا جائے گا تو لوگ یہ کہتے ہیں جو صحافتی ادارے سے منسلک ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ یونیورسٹیز، بلکہ جو صحافتی برادری کے لوگ ہیں یا خاری کو اگر ہم دیکھیں گے تو عموماً اردو اخبار کا خاری انٹرنیشنل افیئرز کے اوپر جتنی بات کر سکتا ہے یا ڈومیسٹک افیئرز کے اوپر جتنی بات کر سکتا ہے، آپ کسی بھی زبان کے خاری کو لے لیجئے، چاہے وہ انگریزی کا ہی کیوں نہ ہو یا تیلگو میڈیم کا کیوں نہ ہو یا ہندی اخبارات کا خاری کیوں نہ ہو، اگر آپ دیکھیں گے تو اردو کا خاری ان سے زیادہ نالج رکھتا ہے جو اخبار کو گہرائی سے یا اخبار کو توجہ سے پڑھتا ہے۔ اگر آپ تیلگو میڈیا کی بات کریں گے، چونکہ ہم تیلگو اسٹیٹ میں رہتے ہیں تو تیلگو میڈیا کی اگر بات کریں گے تو وہ بالکل ہی اتنا مائکرو لیول پہ بات کر سکتا ہے۔ اگر آپ اس کو بات کریں گے کہ دلی کا چیف منسٹر کون ہے تو اس سے وہ واقف کم ہوتا ہے جتنا کہ بنسبت اردو کا خاری ہوتا ہے۔ اگر آپ یہ بات کریں گے کہ دبئی ایکسپو میں کب ہو رہی ہے تو اس چیز سے اردو کا خاری زیادہ واقف ہے بنسبت اپنے تیلگو خاری سے یا تیلگو اخبار پڑھنے والے سے۔ تو اس حد تک تو اردو اخبار یقیناً کامیاب ہوا ہے، لیکن ایک طبقہ اگر ہم بات کریں گے تو جو ڈیجیٹل ڈیوائیڈ آیا ہے اس میں جو سب سے بڑی پریشانی کی بات ہے، آج اردو صحافت 200 سال مکمل کرنے کے بعد جو پریشانی کی بات آ رہی ہے اس میں یہ ہے کہ ایک طبقہ ہے جو اردو اخبار پڑھ رہا ہے، ایک طبقہ ہے جو نیوز دیکھ رہا ہے، لیکن ایک بڑا میجورٹی طبقہ ہے جو ان سب چیزوں کو چھوڑ کر اپنی زندگی میں مست ہے۔ اس کو اخبار سے جوڑنا ہے، قوم سے جوڑنا ہے، ہمارے مسائل سے اگر ہم جوڑ سکیں گے تو یہ اردو اخبار کی یا اردو صحافت کے 200 سال کی یہ بہت بڑی چیز ہو سکتی ہے، جو ہم اگر یہ ڈیوائیڈ کو اگر کم کر سکے تو ڈیوائیڈ جو آ رہی ہے اردو صحافت، اردو زبان کی بقا کے لیے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اردو رسم الخط کی بات ہے، اردو رسم الخط کی یقیناً، جیسا کہ ابھی دلی میں حامد انصاری صاحب نے تقریر میں کہا کہ آبادی تو بڑھ رہی ہے لیکن مدر ٹنگ کے معاملے میں یا مادری زبان کے معاملے میں سکڑتا چلے جا رہا ہے۔ اردو کا خاری یا اردو کی زبان جو اپنی مادری زبان ہے اس میں کہیں نہ کہیں سکڑتا چلے رہا ہے۔ نارتھ انڈیا میں یقیناً یہ بات بہت بڑی ہے کہ وہاں پہ سکڑنے کی جو بات ہے، لیکن ساؤتھ انڈیا میں خاص طور پہ مہاراشٹرا، آندھرا، تلنگانہ اور کرناٹکا میں یہ ابھی تک تو کافی حد تک مضبوط ہے، اور اسے اور مضبوط کرنے کے لیے ہمیں اردو دینی مدارس کو، اردو اخبارات کو، اردو سے جڑے ہوئے ہر آدمی کو، چاہے وہ مسلم ہو غیر مسلم ہو، اداروں کو جوڑ کر پھر سے اگر ہم کچھ کوشش پہل کر سکتے ہیں تو ہم ساؤتھ انڈیا سے ایک میسیج
پورے ہندوستان کو، خاص طور پہ نارتھ انڈیا کو یہ دے سکتے ہیں کہ آج اردو زبان زندہ ہے. اردو زبان کا مستقبل بھی انشاءاللہ تعالی اچھے کافی حد تک تابناک ہو سکتا ہے، بصورت اس لیے کہ یہاں پہ سبھی لوگوں کو جوڑنا بہت ضروری ہے. اور اس کو جوڑنے کے لیے یقیناً میں یہ بات کہوں گا کہ 15 اگست 2022 کو سیاست اپنی 75ویں یا ہجری کیلنڈر سے ہم ہمارے 75ویں سال میں داخل ہو جائیں گے. اور یہ 2 سال تک، 2 سال کے بعد جب ہم گریگورین کیلنڈر سے 75ویں سال میں جائیں گے تو ہم یہ 2 سال کا جشن منائیں گے. اور خاری، اردو خاری کو کس طرح ہمارے سے قریب لانا چاہیے، کس طرح ہم اردو زبان کو بچا سکتے ہیں، اردو تہذیب کو بچا سکتے ہیں، اس پر ہم 2 سال کے لیے اپنے آپ کو وقف کریں گے تاکہ پھر سے دوبارہ اردو صحافت کی، اردو زبان کی وہ اہمیت برقرار رہے، باقی رہے اور وہی دبدبہ قائم رکھے تاکہ ہم ہمارے لوگوں کو، ہمارے قارئین کو خاص طور پہ ان کو طاقتور بنانے کے لیے، چاہے انفارمیشن کے ہتھیار کے حساب سے طاقتور بنانے کی جو چیز رہے گی اس کو ہم 15 اگست کو اس کی رونمائی کریں گے. اور 2 سال تک یہ جشن انشاءاللہ تعالی جاری رہے گا. زاہد علی خان صاحب کی سرپرستی میں اس کا آغاز ہوگا اور 2024 میں جو ہم 75 ایئرز کو سیلیبریٹ کریں گے اس میں پورے ہندوستان میں ایک ایسی گونج سنائی دے گی کہ اردو صحافت، اردو زبان اور ملک سے جو محبت کا جو نعرہ اردو زبان میں ہے اس کو ہم روشناس کرائیں گے. اور یہ زہر آلود فضا کو انشاءاللہ تعالی اس کا خاتمہ بھی ہو جائے گا. میں اپنی بات کو یہیں پہ ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالی آئندہ ہفتے پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی. شکریہ. خدا حافظ.